इस्लामिक नाटो, ये शब्द सुनकर आपको थोड़ा डर लग रहा है? अगर नहीं लग रहा तो शायद आप नहीं जानते कि इस्लामिक नाटो जैसा एक संगठन बन सकता है और भारत का सबसे बड़ा दुश्मन यानी पाकिस्तान इसका एक मेंबर हो सकता है। नाजरीन, उम्मत मुस्लिमा जाग गई। गजा, उसके बाद कतर पर होने वाले इसराइली हमले, इस पर अमेरिका की मुजरमाना खामोशी और फिर ईरान में रजीम चेंज की साजिश, ऊपर तले होने वाले इन वाकयात से मुस्लिम बिलखुसूस अरब हुक्मरानों की अकल ठिकाने आ गई है। उनके लिए इस वक्त अब या कभी नहीं मतलब नो और नेवर की सूरत हाल है। उन्हें अंदाज़ा हो चुका है कि अगर ये अब भी न संभले तो तारीख उन्हें कूड़ेदान में फेंक देगी और इन नादानों की दास्तान तक न होगी दास्तानों में। यही वजह है कि सऊदी अरब ने अपनी अना और ज़िद को एक साइड पर रखते हुए तुर्किया को दिफाई मुआहदे में शामिल करने के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया है। पाकिस्तान और सऊदी अरब में होने वाला दिफाई मुआहदा महज एक मुआहदा नहीं बल्कि स्ट्रेटजिक धमाका था, जिसकी गूंज वाशिंगटन से तिल अबीब तक सुनाई दी। और अब इसमें तुर्किया की शमूलियत स्ट्रेटजिक नहीं बल्कि एटमी धमाका साबित होगी। यही वजह है कि BBC, रॉयटर्स, इंडिपेंडेंट न्यूज़ समेत तमाम आलमी नशरियाती इदारे इस पर न सिर्फ प्रोग्राम कर रहे हैं बल्कि शाह सुर्खियों में इस खबर को जगह दे रहे हैं। इस वक्त सवाल ये है कि तुर्किया इस दिफाई मुआहदे में शमूलियत उम्मत मुस्लिमा के लिए कैसे नेक शगुन साबित होने जा रही है। इसमें मज़ीद कौन कौन से मुल्क शामिल होने वाले हैं, इस सब पर इस वीडियो में आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। पहले कुछ मज़ीद खबरें आपके साथ शेयर करें कि ईरान में मौजूदा हुकूमत का तख्ता उलटने में नाकामी और अमेरिका की जानिब से हमला करने से यू टर्न लेने के बाद आंखों में हुक्मरानी का ख्वाब सजाए बैठे खुद साख्ता वली अहद रज़ा पहलवी होश खो बैठे हैं। अब वो अमेरिका से सर्जिकल स्ट्राइक की भीख मांग रहे हैं। उन्होंने मुतालबा किया है कि पासदारान इनकलाब के मरकज़ और ईरानी कमांड एंड कंट्रोल इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया जाए। एक तरफ अमेरिका न सिर्फ ईरान बल्कि मुसालिहत में किरदार अदा करने वाले मुल्कों को यकीन दिला चुका है कि वो ईरान पर हमला नहीं करेगा। ऐसे में रज़ा पहलवी की जानिब से अमेरिका को हमले पर उकसाना जाहिर कर रहा है कि मामला इतना सादा नहीं जितना दिखाई दे रहा है। पर्दे के पीछे कुछ न कुछ ज़रूर पक रहा है। सवाल ये है कि क्या अमेरिका और इसराइल वाकई रुक चुके हैं या ये सिर्फ तूफ़ान से पहले की खामोशी है। रज़ा पहलवी का मुतालबा बता रहा है कि अमेरिका और इसराइल वक्ती तौर पर पीछे ज़रूर हट गए हैं, लेकिन वो ईरान के ख़िलाफ़ दोबारा कुछ न कुछ ज़रूर करेंगे। सदर ट्रंप ने एक बार फिर अपने निराली मंतक से दुनिया को हैरान कर दिया है। पाकिस्तान समेत 5 मुल्कों के दबाव में पीछे हटने को उन्होंने इखलाकी फतह करार दिया। ट्रंप ने कहा चूंकि ईरान ने मुजाहिरीन को फांसी न देने की यकीन दहानी कराई इसलिए उन्होंने हमला नहीं किया। क्या ये महज एक बहाना है या वाकई दुनिया में ताकत का तवाज़ुन तब्दील हो गया है और अमेरिका ने आलमी दबाव के सामने घुटने टेक दिए? ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने रूस से इजहार तशक्कुर भी किया है। वैसे तो ये कहा जा रहा है कि इस्लामी जमहूरिया ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने सलामती कौंसिल में रूस की जानिब से हिमायत करने पर शुक्रिया अदा किया, लेकिन जाहिर है पूरी दुनिया जानती है कि ईरान में रजीम चेंज की अमरीकी साजिश नाकाम बनाने में चीन और रूस ने कितना बड़ा किरदार अदा किया है। दोस्तों, इस वक्त सवाल यह है कि क्या वाकई एक नया मुस्लिम ब्लॉक वजूद में आ रहा है? क्या ताकत का आलमी तवाज़ुन मशरक़ की तरफ झुक रहा है और क्या आने वाले दिन खित्ते को किसी बड़े फैसले के दहाने पर ला खड़ा करेंगे? इस सब पर इस वीडियो में तफसील से डिस्कशन करेंगे। नाज़रीन, जहां तक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ईरान पर हमले से बाज रहने का ताल्लुक है तो उसे उन्होंने बड़ी खूबसूरती से अपनी रहमदिली करार देते हुए अपनी जीत कह दिया। हालांकि हकीकत कुछ और है। वैसे इस बार अमेरिका ने ईरान पर जो हमले का प्लान बनाया था वो कितना ख़तरनाक था और इसके क्या नताइज निकल सकते थे। इस बार अमेरिका ने ईरान की न्यूक्लियर तंसीबात या किसी फौजी अड्डे पर नहीं बल्कि फैसलों के मराकज़ को निशाना बनाने की मंसूबाबंदी की थी। यानी ईरानी पार्लियामेंट, ईवान सदर और सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई की रिहाइशगाह के अलावा मिलिट्री हेडक्वार्टर्स और अहम वजारतों को निशाना बनाया जाना था। इसे मिलिट्री इस्तिलाह में स्ट्राइक डिसाइटेशन कहा जाता है, यानी वो हमला जिसके नतीजे में कौम को उसकी लीडरशिप से महरूम कर दिया जाए। आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि अगर ईरान में सुप्रीम लीडर, सदर, नायब सदर, अहम वजीरों को एक साथ निशाना बनाया जाता तो पूरे मुल्क में कैसी अफरा तफरी मच जानी थी। लेकिन इस नाजुक मरहले पर पाकिस्तान की कोशिशों की वजह से सऊदी अरब, तुर्की और कतर उसकी राह में बड़ी रुकावट बनकर खड़े हो गए और सूरत हाल ऐसी हो गई कि इसराइल को भी कदम पीछे हटाने पड़े और ट्रंप से कहना पड़ा कि अब हमला मत करना वरना हमारी ऐसी की तैसी फिर जाएगी। इस वक्त पूरी दुनिया ये सवाल पूछ रही है कि गेम कहाँ बिगड़ी। अमरीकियों के वहमो गुमान में भी न था कि स्टारलिंक जाम हो जाएगा, सरगने पकड़े जाएंगे
اور ایرانی سڑکوں پر پھیلے فسادی باغ کھڑے ہوں گے۔ امریکیوں کو اپنے منصوبے کی کامیابی کا اتنا یقین تھا کہ CIA کے سابق سربراہ مائک پومپیو نے تو یہ ٹویٹ بھی کر دی تھی کہ ایرانی سڑکوں پر موجود ہر ایرانی شہری اور موساد کے ایجنٹوں کو نیا سال مبارک۔ باخبر ذرائع کا دعویٰ ہے کہ 14 یا 15 جنوری امریکہ نے حملے کی تاریخ طے کر رکھی تھی، جس کا فائدہ اٹھا کر شرپسندوں نے قیادت کا خلا پر کرنا تھا، یعنی معاملات اپنے ہاتھ میں لینا تھے اور پھر امریکہ نواز رضا پہلوی یا کوئی اور ایرانی لیڈر امپورٹ کر دیا جاتا، جسے عوام کے سامنے مسیحا اور نجات دہندہ بنا کر پیش کیا جاتا۔ لیکن جب اسرائیل کا اپنے ایجنٹوں سے رابطہ ہی کٹ گیا اور ایران میں لاکھوں لوگ حکومت کی حمایت میں نکل آئے تو نیتن یاہو کے ہاتھ پیر پھول گئے۔ ٹرمپ اس کے باوجود حملہ کرنا چاہتا تھا، چنانچہ خطے کے مسلم ممالک نے اپنا موقف پبلک کر دیا کہ ہماری فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت نہیں۔ اس کی وجہ سے ٹرمپ کو ریورس ہونا پڑا۔ اس ساری سچویشن میں ایک بہت اچھی چیز یہ ہوئی کہ ایران اپنے دوستوں کی بات سننے لگا۔ بغاوت ناکام ہونے کے بعد ایران نے شرپسندوں کو فوری پھانسی اور سزائے موت دینے کا فیصلہ کر لیا تھا، لیکن جب دوست ملکوں نے سمجھایا کہ اس طرح تو امریکہ کو مزید مداخلت کا موقع اور جواز مل جائے گا، چنانچہ ایران نے ان باغیوں کو سزا دینے کا فیصلہ ترک کر دیا۔ اب ایران نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ فسادیوں کو پریشر پوائنٹ کی طرح استعمال کیا جائے گا، کیونکہ جو لوگ گرفتار ہیں امریکہ انہیں رہا کروانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گا۔ یوں ایران من پسند قیمت وصول کر سکے گا۔ اس پورے پس منظر کو ذہن میں رکھ کر اگر سوچا جائے تو امریکہ اور اسرائیل کو یہ پیغام گیا ہے کہ ایران کی تنہائی ختم ہو گئی ہے، اب تمام مسلم ملک ایران کی پاسبانی کے لیے ایک ہو گئے ہیں۔ یہ ہوش اڑا دینے والا پیغام ہی نہیں، گیم چینجر بھی ہے۔ ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے BBC کی یہ ہیڈ لائن دیکھیں۔ اس وقت BBC سمیت پوری دنیا کا میڈیا کہہ رہا ہے کہ نیا اسلامی بلاک بننے جا رہا ہے۔ مسلم نیٹو کی بھی بعض گشت سنائی دے رہی ہے۔ سوال یہ ہے کہ ترکی پاکستان اور سعودی عرب کے ساتھ دفاعی اتحاد کیوں کرنا چاہتا ہے؟ ترکی جہاں ایک جانب یورپ میں ہے تو وہیں وہ مشرق وسطیٰ اور عرب ممالک میں بھی دلچسپی رکھتا ہے۔ ترکی یہ سمجھتا ہے کہ اگر پاکستان، سعودی عرب، ترکی یا مصر ایک ہی پلیٹ فارم پر آ جائیں تو خطے کے بہت سے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ دراصل اس پورے ریجن کے زیادہ تر مسائل کی وجہ علاقائی قوتوں کے مابین عدم اعتماد ہے۔ مثال کے طور پر یمن کو لے لیں، اگر ایران اور سعودی عرب پیچھے ہٹ جائیں تو یمن کا مسئلہ کل حل ہو جائے۔ شام کے کرد جو ترکی کے لیے درد سر بنے ہوئے ہیں، اگر سعودی عرب اور ایران انہیں فنڈنگ بند کر دے تو کل ہی کردستان کا معاملہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے۔ یہی وجہ ہے کہ اب ان ملکوں نے آپس کے مسائل ختم کرنے اور سارا فوکس اسرائیل کے مسئلے سے نمٹنے کے لیے غور شروع کر دیا ہے۔ پاکستان کی جوہری طاقت، سعودی عرب کی معاشی طاقت اور ترکی کا خطے میں فوجی اور سفارتی اثر و رسوخ کا امتزاج ایک ڈیٹرنس فیکٹر اور خطے میں استحکام کا باعث بن سکتا ہے۔ ناظرین، اگر اس پورے منظرنامے کو ایک سطر میں سمیٹا جائے تو بات بالکل واضح ہے کہ کھیل بدل چکا ہے۔ وہ ایران جسے تنہا سمجھا جا رہا تھا آج تنہا نہیں رہا۔ وہ مسلم دنیا جسے بکھرا ہوا تصور کیا جاتا تھا پہلی بار مشترکہ خطے کے سامنے ایک سوچ کے قریب آتی دکھائی دے رہی ہے۔ پاکستان کے جوہری ڈیٹرنس، سعودی عرب کی معاشی طاقت اور ترکی کی عسکری و سفارتی مہارت، یہ امتزاج محض اتحاد نہیں بلکہ ایک واضح پیغام ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کو اب یہ حقیقت تسلیم کرنا پڑ رہی ہے کہ خطہ پہلے جیسا نہیں رہا۔ رجیم چینج کے خواب، سرجیکل اسٹرائک کی دھمکیاں اور اندرونی بغاوتوں کے منصوبے اب اتنے آسان نہیں رہے۔ یہی وجہ ہے کہ طاقت کے مراکز سے حملے کے بجائے وضاحتیں آ رہی ہیں اور دھمکیوں کی جگہ تعویلیں دی جا رہی ہیں۔ اصل سوال یہ نہیں کہ کیا مسلم بلاک بن رہا ہے، اصل سوال یہ ہے کہ کیا مسلم دنیا اس موقع کو ضائع کرے گی یا تاریخ کا رخ موڑ دے گی؟ اگر یہ اتحاد وقتی جذبات کی بجائے مستقل حکمت عملی میں ڈھل گیا، اگر ذاتی انا اور پرانی دشمنیاں واقعی دفن ہو گئیں تو یاد رکھیں، یہ صرف ایران یا فلسطین کی فتح نہیں ہوگی، یہ پوری امت کی واپسی ہوگی۔ اور اگر یہ اب بھی نہ سنبھلے تو پھر ان نادانوں کی داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ اللہ رب العزت عالم اسلام کو غلبہ عطا فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔